So moving on, let me tell you another quote of Fuzail Rahimahullah. He said, if you cannot pray Qiyam at night and fast during the day, then know that you are deprived. Allahu Akbar. Trust me, रात को क़याम की लज्जत का मज़ा ये वही जानता है जिसने इस टाइम पर क़याम किया है। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे। ये मेरे लिए भी रिमाइंडर है, हम सब के लिए रिमाइंडर है। कहाँ है आज ऐसी यूथ जो रात को उठ के क़याम करती? वेयर हैज़ दैट यूथ गॉन? हमारी यूथ और हम तो रात को उठ के कुछ और कर रहे होते, जो मैं यहाँ मेंशन भी नहीं करना चाहता। वेयर इज़ दैट ईमान, वेयर इज़ दैट चाहत? वो चाहत कहाँ पर है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं कि मैं रात को पहले आसमान पे आता हूँ, तो है कोई मुझसे मुलाकात करने वाला? है कोई जो मुझसे अपने प्रॉब्लम शेयर करना चाहता है कोई जो मुझसे मांगना चाहता है? एंड ऑन दैट एग्जैक्ट सेम टाइम व्हाट आर वी डूइंग? वी से मुराद है कि मतलब कि हमारा जो मुआशरा है, हमारी सोसाइटी में जो यंगस्टर्स हैं और जो सब लोग हैं, सारे गुनाहों के अमाल तो रात को होते हैं। तो अगर रात को आपको क़याम में खड़े होने की तौफीक नहीं और दिन में रोज़ा रखने की तौफीक नहीं है, ये मैं यूथ से बात कर रहा हूँ, तो फिर नो दैट यू आर डिप्राइव्ड। आप डिप्राइव्ड हैं। किस चीज़ से डिप्राइव्ड हैं? बहुत बड़ी ब्लेसिंग से डिप्राइव्ड है, बहुत बड़ी नेमत से डिप्राइव्ड है, बहुत बड़े ट्रेजर से डिप्राइव्ड है। ये ट्रेजर है, ट्रेजर। जिस यूथ के हाथ ये ट्रेजर लग गया, जवानी में लग गया जिस शख्स के हाथ ये ट्रेजर, तो फिर अल्लाह अकबर, वो यूथ, वो जवान हीरा होगा, हीरा ट्रेजर होगा, वो इटसेल्फ हिमसेल्फ, वो एक या हरसेल्फ एक ट्रेजर होगा। तलाश कीजिए ऐसी यूथ को, और ऐसी यूथ है। आई नो सच यूथ, आई नो सच यूथ। कुरान हाफिज है, रात को क़याम करते हैं, कुरान दोहराते हैं, फास्टिंग भी करते हैं। मे अल्लाह ब्लेस देम, मे अल्लाह इंक्रीज सच यूथ एवरीवेयर। दीज आर द चेंज मेकर्स, द रियल वंस। एंड देन इब्न अल जौजी का मैं एक कोट आपके सामने रखता हूँ। इब्न अल जौजी इज ऑल्सो वन ऑफ द ग्रेट सलफ। ही सेड, इफ यू वांट टू नो हाउ यू स्टैंड बिफोर द किंग, अगर तुम जानना चाहते हो कि तुम किंग के सामने तुम्हारा क्या स्टेटस है, अल्लाह के सामने, वेयर डू यू स्टैंड? हम कहते हैं ना कि व्हाट इज माई स्टैंडिंग इन यूनिवर्सिटी, व्हाट्स माई GPA, टीचर के सामने मेरी क्या स्टैंडिंग है, दोस्तों के सामने मेरी क्या स्टैंडिंग है, सोशल रेटिंग मेरी क्या है, इंस्टा पे कितने फॉलोअर्स हैं, फेसबुक पे कितनी फॉलोइंग है। अब तो जाहिर है कि ये जो सोशल फॉलोइंग है, इस पर बंदे को जज किया जाता है ना, उसकी वक़्त इससे है। बट नो, इफ यू वांट टू नो कि असल में वक़्त वो है जो अल्लाह के सामने है, वो तुम्हारी क्या है, तो फिर उसका क्राइटेरिया क्या है? देन लुक एट हाउ यू आर स्पेंडिंग योर टाइम एंड व्हाट वर्क यू आर असाइन्ड टू डू। सुभान अल्लाह। फिर ये देखो कि तुम किन कामों में बिजी हो, और फिर ये देखो कि अल्लाह तुमसे क्या काम ले रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह, अगर अल्लाह आपसे कुरान पढ़ाने का काम ले रहा है, अगर अल्लाह आपसे दीन का काम ले रहा है, दावा करवा रहा है, अल्लाह ताला आपसे खैर को शेयर करवा रहा है आगे, अल्लाह आपसे अच्छा काम ले रहा है, अल्लाह ने आपको अच्छी चीज़ों में इन्वॉल्व किया हुआ है, आपकी रूटीन जो है इस बात की गवाही देती है कि उसमें अच्छी चीज़ें इन्वॉल्व हैं, देन नो दैट यूर स्टैंडिंग बिफोर द लॉर्ड इज़ वेरी वैल्यूएबल। अल्हम्दुलिल्लाह, देन अल्लाह वैल्यूज़ यू। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता कंप्लीटली ऑपोजिट है, आप फजूल कामों में इन्वॉल्व हैं, टाइम के ज़ाया करने वाले कामों में इन्वॉल्व हैं, और आप जिस वर्क में इन्वॉल्व है वो वर्क हराम है, देन दिस इज़ अ वेकअप कॉल। प्लीज़, दिस इज़ अ वेकअप कॉल। दुनिया फानी है, कभी भी मौत आ सकती है, और मौत के बाद अमल साले है बस। सो प्लीज़, इफ़ यू वांट टू नो योर स्टैंडिंग बिफोर अल्लाह, देन लुक एट योर रूटीन एंड पॉन्डर एंड ट्राई टू अडॉप्ट द बेस्ट रूटीन। इन्हीं चीज़ों का फ़ायदा है। एक हदीस आपको सुनाता हूं और फिर अगले मौजू की तरफ आते हैं, जो एक्चुअली आज का मेन मौजू है, गुनाहों के असरात हमारी ज़िंदगी पे। मैं अक्सर एक मिसाल देता हूं कि नेचुरली कुछ चीज़ें डैमेजिंग होती हैं दुनिया में। फॉर एग्जाम्पल, रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस, वो नेचुरली डैमेजिंग है, नेचुरली हैजर्डस है। आप उनके करीब जाएंगे, यू मे गेट कैंसर। गामा रेडिएशन निकलती है ना, वेरी हार्मफुल रेडिएशंस निकलती है।
So you may get cancer. Your cells will be damaged. You may get many other diseases. Mutation हो सकती है, म्यूटेशन हो सकती है, फेसेस डिफॉर्म हो सकते हैं, बहुत कुछ है. Why? Because naturally it is hazardous. उसकी नेचर है कि वो हैजर्डस है, नुकसान पहुंचाती है इंसान को. कितनी और मिसालें दुनिया में, कुछ चीजें हैजर्डस हैं, नेचुरली हैजर्डस है. सिमिलरली सिन इज हैजर्डस. अल्लाह रसूल, अल्लाह सुब्हाना व तआला को कोई शौक नहीं है हमें पनिश करने का. सूरह निसा में अल्लाह कहते हैं, व्हाई शुड अल्लाह पनिश यू इफ यू आर डूइंग गुड. अल्लाह को हमें शौक नहीं है पनिश करने का, सजा देने का. अल्लाह ने ये लिमिट्स डिफाइन की हैं और इनकी कड़क सजा इसलिए रखी है कि ये बच जाए, ये बेवकूफ बच जाए. ये नहीं रियलाइज कर रहे कि ये सिन्स इनके लिए हैजर्डस है, ये सिन्स इनकी तरक्की में माइल होंगे, ये सिन्स इनकी तरक्की में रुकावट होंगे. नहीं समझ बहुत से लोगों को, हमें भी नहीं थी टीन एज में, आंखें नहीं खुली थी ना, समझाने वाले शायद कम थे. So let me tell you this hadith about sins. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, this is a Sahih hadith of At-Tabrani, there is no heart that does not have clouds like the clouds that cover the moon. कोई भी दिल नहीं है जिनके आगे क्लाउड्स नहीं आते जैसे क्लाउड्स मून को कवर ना कर लें. हर दिल पे क्लाउड्स आते हैं. वो कौन से क्लाउड्स हैं? When the cloud covers it, when the clouds covers it, it is dark, and when the cloud moves away, it shines. दिल की बात हो रही. जब क्लाउड्स कवर कर लेते हैं दिल को तो it is dark, दिल अंधेरा हो जाता है. And when the cloud moves away, it shines. और जब clouds move away करते हैं तो दिल रेडिएट करता है, लाइट को रेडिएट करता है, शाइन करता है. कौन सी लाइट? द लाइट ऑफ ईमान, वो शाइन होती है. What are these clouds? The clouds of sin. Trust me, गुनाहों के ऐसे ऐसे असरात हैं हमारी दिल पे, हमारी रूह पे, हमारे ओवरऑल बिहेवियर पे, पर्सनालिटी पे. और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी मिसाल क्लाउड से दी. जैसे मून को क्लाउड्स कवर कर लेते हैं और जब वो क्लाउड्स छट जाते हैं तो मून नज़र आता है. जब वो क्लाउड मून के आगे होती हैं तो डार्कनेस होती है. सिमिलरली सिंस की वजह से, गुनाह कर करके हमारा दिल काला हो जाता है. फिर हमारा बिहेवियर क्या होता है? चिड़चिड़ापन आता है, फ्रस्ट्रेशन आती है, हर एक से हम सख्ती से बात करते हैं, काट खाने को दौड़ते हैं, हमारा दिल ही नहीं करता सोशलाइज करने को. हम हर वक्त जो है वो सैडनेस का शिकार होते हैं, फ्रस्ट्रेशन का शिकार होते हैं. बिकॉज द हार्ट हैज़ बिकम डार्क. देयर इज डार्कनेस इन द हार्ट, देयर इज डार्कनेस इन द माइंड. तो इन क्लाउड्स को हमने दूर करना है. गुनाहों के क्लाउड से हमने छुटकारा पाना है, हमने निकलना है इस रूटीन से. मोटिवेट योर सेल्फ. आप निकल सकते हैं गुनाह की जिंदगी से. एंड दिस लेक्चर इज गोइंग टू हेल्प यू बिकॉज हम कॉन्सिक्वेंसेज डिस्कस करने लगे हैं गुनाहों के असरात के हवाले से. देयर आर मैनी कॉन्सिक्वेंसेज जो इब्न अल क़य्यिम रहिमहुल्लाह ने बताए हैं, तो मैं उनमें से कुछ कॉन्सिक्वेंसेज आज आपके सामने रखता हूं. द फर्स्ट कॉन्सिक्वेंस, एंड दिस इज अ वेरी वेरी डेंजरस कॉन्सिक्वेंस, बीइंग डिप्राइव्ड ऑफ नॉलेज. कभी ऐसा आपने महसूस किया है कि आपको एक बात पता होती है दीन के हवाले से और फिर वो बात आपको भूल जाती है? तो यकीन कीजिए, दीन का नॉलेज सिर्फ उस हार्ट में रह सकता है जो प्योर है, अदरवाइज दीन का नॉलेज निकल जाता है. यहाँ पर मैं आपको सुनाता चलूँ कि व्हेन अल शाफई रहिमहुल्लाह, इमाम शाफई, ही मेट मालिक रहिमहुल्लाह, इमाम मालिक, एंड read to him. Imam Malik admired him because of the intelligence, alertness and understanding that he saw in him. But then he said, इमाम मालिक रहिमहुल्लाह ने इमाम शाफी को जब ये सारी चीज़ें ऑब्जर्व की तो कहा, I think that Allah has caused light to enter your heart. बच्चे, मैं देखता हूँ कि तुम्हारे दिल में वो लाइट एंटर हो गई, यानी नॉलेज, लाइट ऑफ अल्लाह. So do not extinguish it with the darkness of sin. Please, इस लाइट को डार्कनेस ऑफ सिन से एक्सटिंग्विश ना करना. कितनी खूबसूरत एडवाइस है. अगर आप दाई हैं, अगर आप दीन का काम कर रहे हैं, अगर आप नेकियां करते हैं, तो प्लीज़ गुनाहों की वजह से नेकियों को ज़ाया मत करें. अल्लाह ताला ये नेमत आपसे छीन लेगा, अल्लाह ये नेमत आपसे ले लेगा. ये चीज़ आपके दिल में रहेगी ही नहीं. दीन के नॉलेज की बात कर रहा हूँ. सो प्लीज़ डू नॉट कॉज डिस्ट्रक्शन टू योर सेल्फ. गुनाहों की वजह से
کہیں جو تھوڑا بہت نالج ہے وہی ہمارے ذہنوں سے نہ نکل جائے اور اللہ ہم سے نعمت چھین نہ لے, یہ لائٹ چھین نہ لے. نمبر 2, بینگ ڈپرائیوڈ آف پروویژن. رزق میں قلت ہونا. اور رزق صرف پیسہ نہیں ہے, اچھے دوست بھی رزق ہیں, اچھی بیوی اچھا شوہر بھی رزق ہے, بچے بھی رزق ہیں, ٹائم میں برکت بھی رزق ہے. ہمارا تو رزق کا کانسیپٹ صرف پیسہ ہے نا, رزق بہت واسٹ کانسیپٹ ہے. بینگ ڈپرائیوڈ آف رزق آف پروویژن, سنس کی وجہ سے رزق میں قلت آتی ہے. صحیح حدیث سے ثابت ہے, ابن ماجہ کی حدیث ہے. A man is deprived, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, a man is deprived of provision because of the sins that he commits. ایک انسان کو ڈپرائیو کیا جاتا ہے رزق سے اس کے سنس کی وجہ سے. ایک اچھی چیز آ رہی ہوتی ہے اس کی طرف لیکن اس کے سنس کی وجہ سے اس سے دور چلی جاتی ہے. ترقی آ رہی ہوتی ہے اس کی طرف لیکن اس کے سنس کی وجہ سے دور چلی جاتی ہے. خوشخبریاں آ رہی ہوتی ہیں, کوئی نعمت آ رہی ہوتی ہے لیکن کسی گناہ کی وجہ سے وہ نعمت اس سے دور ہو جاتی ہے. استغفر اللہ. پلیز بی ویئر. کانسیکوینس سمجھیں سنس کا. دیکھنے میں شاید سنس آپ کو اٹریکٹیو لگے لیکن پروویژن, اور پروویژن صرف پیسہ نہیں ہے, کیونکہ کوئی یہ مثال دے سکتا ہے کہ لو جی سیلیبریٹیز سن ڈے اینڈ نائٹ تو ان کے پاس تو بہت پیسہ ہے. سنس کا افیکٹ رزق پہ ہوتا ہے, اور رزق صرف پیسہ نہیں ہے. اچھے دوست, اچھی کمپنی. جو لوگ گناہ کرتے ہیں آپ نے دیکھا ہے ان کے ارد گرد کون لوگ ہوتے ہیں؟ وہ لوگ جو اگر انہیں موقع ملے تو اس بندے کو فوراً گرا دے, اس کی ترقی روک دے. ویسے اس کے منہ پہ تو ہنستے ہیں, مسکراتے ہیں, اس کو ایز اے فرینڈ شو کرتے ہیں, لیکن کھوکھلے ہوتے ہیں. ریلیشن شپس اس شخص کے کھوکھلے ہوتے ہیں جو گناہوں میں مبتلا ہے. سیلیبریٹیز کی مثال لے لیں, دیکھنے کو پوری دنیا ان کے ساتھ ہے, دیکھنے کو ان کے ارد گرد ایجنٹس ہیں, ان کے ارد گرد ان کے لوگ ہیں, لیکن وہ کب تک ہے؟ تب تک ہے جب تک ان کے پاس فیم ہے, پیسہ ہے, گلیمر ہے, جب تک ان کے پاس جو ہے انہیں کچھ دینے کو ہے. پیٹھ پیچھے کیا وہ ان کے ساتھ بہت سنسیئر ہے؟ کتنے لوگ رزق کو ترستے ہیں. کس رزق کو؟ فرینڈشپ والے رزق کو, سنسیئر دوستوں کے رزق کو, سنسیئر کمپینینز کے رزق کو. وہ دنیا کے سامنے تو میرڈ ہوتے ہیں اور بہت خوش ہوتے ہیں, دنیا کے سامنے تو سکرین پہ آ رہے ہوتے ہیں کہ ہم پرفیکٹ کپل ہیں, لیکن پیچھے سے انفیڈیلٹی کی وجہ سے ہر وقت فیئر میں ہوتے ہیں کہ مجھ سے بے وفائی نہ کوئی کر دے, ڈسلائل نہ میرے ساتھ ہو جائے. یہ بھی تو رزق ہے. لائل کمپینین کیسے ملے گا؟ جب ہم خود گناہوں میں مبتلا ہیں تو کہاں سے لائل کمپینین ملے گا؟ سوچنے کی بات ہے. رزق کا کانسیپٹ ذہن میں لائیں. رزق سے ڈپرائیو کیا جاتا ہے سنس کی وجہ سے. People are searching for halal companionship. People are searching for, wafadari. People are searching for barakah in time. But there is no barakah in their routines. Sins کو چھوڑ دیں, sins کو چھوڑ دیں, استغفار کریں. حسن البصری کے پاس ایک شخص آیا, اس نے شکایت کی کسی ایک چیز کی, انہوں نے کہا استغفار کرو. ایک اور شخص آیا, اس نے ایک اور چیز کی شکایت کی ڈفرینٹ فرام دا فرسٹ پرسن, ان کا استغفار کرو. ایک اور شخص ایک اور شکایت لے کر آیا, انہوں نے کہا استغفار کرو. ہر ایک کو کہتے کہ استغفار کرو استغفار کرو. اینڈ میں ان کا جو اسٹوڈنٹ تھے انہوں نے کہا کہ امام آپ نے ہر ایک کو استغفار کی بات کی ہے, ہم کنفیوز ہو گئے ہیں. وہ مسئلہ کچھ لے کر آتے تھے, آپ ہر ایک کو کہتے تھے استغفار. ہی سیڈ یس, بیکاز اللہ سیز ان دا قرآن کہ تم استغفار کرو, اللہ تمہارے سارے مسئلے حل کر دے گا. پلیز گناہوں سے بچیں. The third deadly consequence of sin, sense of alienation that comes between a person and his Lord. Allahu Akbar. Such a big punishment. Sins کی وجہ سے جو sense of alienation ہے source سے, سوچیں آپ کو آپ کی فیملی سے کوئی دور کر دے, سوچیں آپ کو آپ کے چاہنے والوں سے کوئی دور کر دے. وہ جو sense of alienation ہے, وہ جو distance ہے, وہ کتنا ٹارچرنگ ہوگا جب آپ اکیلے رہ جائیں گے. سوچیں اللہ رب العالمین ہمارا رکھوالا, ہمارا پروٹیکٹر دنیا میں, ہمارا سب سے اچھا دوست, ہمارا ولی. اللہ نیور ریجیکٹس یور فرینڈ ریکویسٹ. اینی ون کین ریجیکٹ یور فرینڈ ریکویسٹ. اللہ نیور ڈسکریجز یو فرام سیئنگ اینی تھنگ. اللہ آلویز گیوز یو پازیٹیو انکنڈیشنل پازیٹیو ریگارڈ. اللہ ول آلویز, اللہ ہمیشہ آپ کو لفٹ کرائے گا, چاہے آپ جیسی مرضی بات کریں, چاہے آپ جیسے بھی ہیں, کول ہے انکول ہے, ایز پر ڈیفینیشن آف دس سوسائٹی, ماڈرن سوسائٹی. اللہ تعالیٰ آپ کی بات سنے گا. اگر اللہ سے ایلینیشن ہے, سینس آف ایلینیشن آ گئی اللہ سے, سوچیں گناہ گار آدمی
اللہ سے دور، اللہ سے دوری آ گئی، اللہ سے ڈسٹنس آ گیا. کتنی بڑی محرومی ہے یہ کہ اللہ تعالیٰ دور ہے، اللہ کا نام بھی نہیں لے پا رہے، اللہ کو پکار بھی نہیں پا رہے، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی نہیں کر پا رہے. اس سے بڑی محرومی اور کیا ہوگی؟ تو سینس آف ایلینیشن بٹوین اللہ اینڈ دا سلیو، اٹ از اے بگ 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 اینڈ ویری ڈینجرس کانسیکوینس آف سننگ. ایک بندہ نیک بننا چاہتا ہے لیکن گناہ کرتا ہے تو سینس آف ایلینیشن آ جاتی کہ یار اب اللہ میرے سے ناراض ہوگا. یہ چیز ایلینیٹ کرتی ہے انسان کو. شیطان مزید جو ہے اس کو ہوپ لیس کرتا ہے. پلیز ڈونٹ بیکم ہوپ لیس. اللہ از آلویز دیئر فار یو. اللہ کے ڈورز ہمیشہ کھلے. امام البصری خطاب کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ اگر تم اللہ کا دروازہ کھولنا چاہتے ہو، اللہ کے ڈور پہ نوک کرنا چاہتے ہو تو یہ والا عمل کرو. تو ایک بوڑھی عورت مجمع میں بیٹھی ہوئی تھی. شی سیڈ کہ امام کیا اللہ کا دروازہ کبھی بند بھی ہوتا ہے؟ ہی اسٹارٹیڈ ٹو کرائی. ہی سیڈ کہ ایک عام بوڑھی عورت امام سے زیادہ جانتی ہے. امیجن ایک بوڑھی عورت نے انہیں کریکٹ کیا، سمپل سی وہ میں نے کہ اللہ کا دروازہ کبھی بند بھی ہوتا ہے تو پلیز گناہ کر کے اللہ کے پاس جائیں. یہ مومنین کی خاص خصلت بتائی اللہ نے کہ ایوری سن آف ایڈم کمٹ سن بٹ دا بیسٹ آر دوز ہو ریپینٹ. اللہ کے پاس جائیں، اللہ سے ایلینیشن مت فیل کریں، اللہ سے ایلینیٹڈ مت ہو. لیکن اگر گناہ کرتے رہیں گے تو وہ فیلنگ نیچرل ہے، وہ آ جائے گی، سینس آف ایلینیشن آ جائے گی. دا فورتھ کانسیکوینس، اگین ویری ڈیڈلی کانسیکوینس، تھنگس بیکمنگ ڈیفیکلٹ فار دیٹ پرسن. گناہوں کی وجہ سے چیزیں مشکل ہونے لگیں گی. یعنی ایک چیز پہ اٹینشن کی تو دوسری چیز آ گئی، دوسری پہ اٹینشن کی تیسری آ گئی، تیسری کی طرف اٹینٹیو ہوئے چوتھی چیز آ گئی. چیزیں آئی جا رہی ہیں، پریشر آیا جا رہا ہے، ہر طرف سے مشکل آئی جا رہی ہے. ایک طرف سے اولاد تنگ کر رہی ہے، ایک طرف سے جو ہے وہ ریلیشن شپس میں پھنسے ہوئے، ایک طرف سے جو ہے وہ اچانک سے کوئی بیمار ہو گیا، ہاسپٹل جانا پڑ گیا، ایک طرف سے یہ ٹیسٹ اور ٹرائلز بھی ہو سکتے ہیں. ڈونٹ گیٹ می رانگ کہ پنشمنٹ ہی ہے، لیکن ان موسٹ کیسز وین تھنگس بیکم ڈیفیکلٹ دین اٹس ٹائم ٹو ڈو استغفار. کیسے کتنا یہ ہمارے ساتھ زیادہ ہوتا ہے. ایک طرف سے پرابلم آئی، وہ حل ہوئی، دوسری طرف سے آ گئی، ابھی وہ ہو رہی تھی، تیسری طرف سے آ گئی. اٹس ٹائم یو ڈو سجدہ، یو سبمٹ ٹو اللہ، یو سے یا اللہ، یا اللہ بس، یا میرے رب مجھے معاف کر دے، یا میرے رب مجھے راہ دکھا دے، یا میرے رب تھنگس ہیو بیکم ڈیفیکلٹ فار می، لائف ہیز بیکم کنسٹرکٹیڈ فار می، یا اللہ بکھر گیا ہوں سمیٹ دے، یا اللہ تنگ آ گیا ہوں بس، یا اللہ گناہوں میں پڑا ہوا ہوں نکال لے، یا رب نکال لے. سو پلیز وین تھنگس بیکم ڈیفیکلٹ فار یو انڈرسٹینڈ، سی یور روٹین. کہیں آپ کوئی گناہ تو نہیں کر رہے، کسی کا دل تو نہیں توڑ رہے، کہیں آپ حقوق العباد میں تو کمی نہیں کر رہے. لوگ حقوق العباد میں کمی کرتے ہیں اپنے برے اخلاق کی وجہ سے، اس کی وجہ سے بھی تھنگس بیکم ڈیفیکلٹ. یا کسی گناہ میں مبتلا ہوتے ہیں، صدقہ کریں، غریبوں کو کھانا کھلائیں، گناہوں سے نکلیں. نمبر 5th consequence, the sinner will find darkness in his heart according to Ibn al-Qayyim. اور یہ بہت سی احادیث سے ڈیرائیو شدہ کانسیپٹ ہے. What is meant by darkness in heart؟ ایک تو یہ ہے نا کہ گناہ کی زیادہ چاہت ہونا اور نیکی سے کنسٹرکٹڈ فیل کرنا، نیکی کے حوالے سے، نیکی کے حوالے سے بہت ہی ریزسٹنس فیل کرنا دل میں. اور ڈارکنس سے ایک اور مراد ہے اسکالرس کی. ڈارکنس سے مراد ہے کنفیوژن. جو بندہ گناہوں میں مبتلا ہوتا ہے نا، اس کی کنفیوز اسٹیٹ ہوتی ہے. یو مسٹ ہیو سین، آپ اس سے بات کریں، یو ول ریئلائز کہ پتہ نہیں وہ کیا بات کر رہا ہے. ہی از آل کنفیوزڈ اور شی از آل کنفیوزڈ. گناہوں کو ڈیفینڈ کرنا، غلط اعمال کے ڈیفینس میں عجیب و غریب دلائل لے کر آنا، اور پھر اپنی کنفیوژن کی وجہ سے انوویشنز میں پڑ جانا، مزید گناہوں میں پڑ جانا. دیٹ از دا ڈارکنس ان دی ہارٹ، کنفیوژن ان دی ہارٹ. And that's because of the sins. استغفار کریں. اس کنفیوژن، یہ کنفیوژن ختم ہوگی. آپ کو حق حق نظر آئے گا، باطل باطل نظر آئے گا. بہت سے لوگ کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ گناہوں کی وجہ سے وہ باتیں ہی ایسی کرتے ہیں کہ اگلا کہتا ہے یار دس پرسن از آل کنفیوزڈ. They are not making any logic at all. So please یہ ڈارکنس کو ختم کریں with the obedience of Allah. عبداللہ ابن عباس کا میں آپ کو ایک کوٹ سناتا ہوں. He said, good deeds make the face light, give light to the heart, and bring about ample provision, physical strength and love in people's hearts. سبحان اللہ.
अच्छे अमाल, नेकी के क्या क्या फायदे हैं सुन लें। नंबर 1, मेक द फेस लाइट, आपका चेहरा खिला खिला होगा, कॉन्फिडेंस नजर आएगा, सेल्फ एस्टीम नजर आएगी आपके चेहरे पे, आपकी बॉडी लैंग्वेज ही चेंज हो जाएगी नेकी वाले अमाल से। आपका चेहरा, उस पर एक अलग ही रोशनी नजर आ रही होगी, एक अलग ही कॉन्फिडेंस नजर आ रहा होगा। एंड सेकेंड बेनिफिट, गिव्स लाइट टू द हार्ट, गुड डीड्स गिव लाइट टू द हार्ट, दिल में रोशनी आएगी, लाइट आएगी। दिल अच्छा है तो जुबान अच्छी, बिकॉज योर टंग इज द मिरर ऑफ द हार्ट। जब तक जुबान सख्त है, जुबान से पेसिमिस्टिक सेंटेंसेस निकल रहे हैं, होपलेस सेंटेंसेस निकल रहे हैं, दिल पे काम होने वाला है, ट्रस्ट मी। आपने देखा है कुछ लोग बहुत नरम गुफ्तगू होते हैं, नरम मिजाज होते हैं, और आपने भी अक्सर देखा होगा कभी कभी आपकी जुबान बहुत सख्त हो जाती है, कभी कभी जुबान से ऐसी बातें निकलती हैं जो नॉर्मली जब आप ईमान वाली कंडीशन में होते हैं नहीं निकलती। क्यों? दिल पे काम होने वाला है, दिल में लाइट नहीं है। तो दिल में लाइट आती है नेकी के अमाल से। एंड ब्रिंग अबाउट एम्पल प्रोविजन, रिस्क बढ़ता है, नेकी करने से रिस्क बढ़ता है, हर तरह का रिस्क जो मैंने आपको कहा, टाइम में बरका, अच्छी कंपेनियनशिप, अच्छे लोग आपके साथ अटैच हो जाएंगे, इज्जत करने वाले, मोहब्बत करने वाले, आपको बैक स्टैब ना करने वाले, वफादार लोग आपके साथ अटैच हो जाएंगे, और पैसा भी आएगा इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। फिजिकल स्ट्रेंथ, नेकी से फिजिकल स्ट्रेंथ आती है, कैन यू बिलीव इट? फिजिकल स्ट्रेंथ, सुस्ती गायब हो जाती है नेकी वाले अमाल से। अदरवाइज सुस्ती छाई होती है, नेकी करने का दिल नहीं करता, लोग बॉडी बिल्डिंग करते हैं लेकिन फजर पे उठते हुए वो सारी स्ट्रेंथ, फिजिकल स्ट्रेंथ गायब हो जाती है। लोग डंबल्स उठाते हैं जिम में जा जाके, लोग जो है 50-50 kg की वेट लिफ्टिंग करते हैं एक हाथ से, बट उसी हाथ से जो है वो कंबल दूर नहीं किया जाता, कंबल लिफ्ट नहीं किया जाता फजर की नमाज में। ओके, सो फिजिकल स्ट्रेंथ एंड लव इन पीपल्स हार्ट, सुभान अल्लाह, दिस इज ऑल वी वांट। हम में से कौन है जो कहता है कि मुझे फेस पे कॉन्फिडेंस नहीं चाहिए, लाइट नहीं चाहिए, मुझे दिल में लाइट नहीं चाहिए, मुझे रिस्क नहीं चाहिए, मुझे फिजिकल स्ट्रेंथ नहीं चाहिए, और मुझे लोगों की मोहब्बत नहीं चाहिए। लव इन पीपल्स हार्ट, नेकी आपको आपके लिए लोगों के दिल में मोहब्बत भरेगी। कैन यू बिलीव इट? इतना फायदा। एंड देन ही सेड, बैड डीड्स मेक द फेस डार्क, बुरे अमाल सेल्फ एस्टीम को हिट करेंगे, कॉन्फिडेंस शैटर होगा, चेहरा मुरझा जाएगा। एंड बैड डीड्स गिव डार्कनेस टू द हार्ट, दिल में अंधेरा छा जाएगा, ये हम डिस्कस कर चुके हैं ऊपर। एंड ब्रिंग अबाउट फिजिकल वीकनेस, गुनाहों की वजह से फिजिकल वीकनेस आती है, लोगों की सेहतें बर्बाद हो रही गुनाहों की वजह से, फिजिकल स्ट्रेंथ और सेल्फ एस्टीम हिट हो रही है गुनाहों की वजह से। इस पे कभी आप सोचिएगा, अ लैक ऑफ प्रोविजन, रिस्क में किल्लत, एंड हेट्रेड इन पीपल्स हार्ट, सुभान अल्लाह, लोगों के दिलों में नफरत भर जाती है आपके लिए जब आप गुनाहों में इन्वॉल्व होते हैं, अल्लाह दूर कर देता है लोगों को आपसे। ये है फलसफा गुनाह का और नेकी का। नंबर 6, कॉन्सिक्वेंस ऑफ सिन, डेप्रिविएशन ऑफ वर्शिप एंड ओबीडियंस। एक बंदा गुनाह करता है और उसको अल्लाह की इबादत से डिप्राइव कर दिया जाता है, और इससे बड़ी डेप्रिवेशन और क्या होगी। स्कॉलर कहते हैं कि इफ सिन ब्रॉट नो पनिशमेंट अदर देन दैट इट प्रिवेंट्स अ पर्सन फ्रॉम डूइंग एन एक्ट ऑफ वर्शिप विच इज द ऑपोजिट ऑफ सिन एंड कट्स ऑफ एक्सेस टू अदर एक्ट्स ऑफ वर्शिप, दैट वुड बी बैड इनफ एंड दैट इज अ पनिशमेंट। कभी कभी सिंस के कॉन्सिक्वेंस बहुत ही सीरियस आते हैं ना, मिसाल के तौर पे आपका सिन एक्सपोज हो जाता है, या खुदा न खास्ता उस सिन की वजह से कोई बहुत बड़ा हादसा हो जाता है, फिजिकल हादसा। लेकिन कभी कभी सिन का कॉन्सिक्वेंस ये भी है कि आप इबादत में मुलव्विस थे, मिसाल के तौर पे आप पहले जमात से नमाज पढ़े थे, लेकिन अब आप जमात से नमाज पढ़ना छोड़ दिया आपने। पहले आप टाइम पे नमाज पढ़े थे, अब नहीं पढ़े, पहले आप सुनते पढ़ते थे, पहले आप बहुत से नवाफिल एक्ट्स में मुलव्विस थे, अब वो भी नहीं कर रहे, तो ओबीडियंस से तो आप गए ना। और ये भी बहुत बड़ा एक कॉन्सिक्वेंस है सिन का और पनिशमेंट, क्योंकि अल्लाह की इबादत इंसान को स्ट्रॉन्ग करती है। हम अब्द हैं, हम इबादत करने के लिए पैदा किए गए, अगर इबादत से ही गए तो कैसे हमारी रूह की नशोनुमा होगी। So the scholar says that the sin cuts off a third way and a fourth way and so on, and because of the sin he is cut off from many acts of worship, each of which would have been better for him than this world and everything.
اب اسے پتہ نہیں اس انسان کو کہ یہ ایکٹ آف ورشپ کتنا عزیز تھا اللہ کا، اور اس کی وجہ سے وہ دنیا میں اس کا سٹیٹس بڑھا تھا اور آخرت میں، لیکن گناہ کی وجہ سے وہ اس ورشپ سے گیا، اس ایکٹ آف ورشپ سے گیا، ختم ہو گیا۔ قرآن کی تلاوت کر رہا تھا یا کر رہی تھی پہلے، اب نہیں کرتے، سنتے پہلے ادا کیا کرتے تھے لیکن اب سنتے ادا نہیں کرتے، صرف فرض ادا کرتے ہیں۔ تو یہ سوچنے کی باتیں ہیں۔ So he is like a man who eats food that is bound to cause a lengthy sickness and thus he is deprived of many other foods that are better than that۔ کیا خوبصورت مثال دی اسکالر نے کہ اس شخص کا حال اس شخص کی طرح سے ہے جس نے ایک کھانا کھایا اور اس کھانے کی وجہ سے اس کو لمبی سکنس ہو گئی، جس کی وجہ سے وہ اور کھانوں سے ڈپرائیو ہو گیا۔ یہ سوچیں، میرا یوتھ کو پیغام ہے، ٹین ایجرز کو پیغام ہے، سوچیں ایک گناہ جو ہمیں بڑا اٹریکٹیو نظر آتا ہے اور اس کے گناہ کے مقابلے میں کتنی حلال چیزیں، حلال انٹرٹینمنٹ ہے، لیکن اس گناہ میں پڑھ کے ہم ایسا بیمار ہوتے ہیں، بیمار سے مراد ہے روحانی بیمار، کہ ہمارے لیے ان حلال چیزوں کی لذتیں ہی ختم ہو جاتی۔ مجھ سے ایک یوتھ نے پوچھا، بہت سنسیئر اچھے نوجوان نے، میرے اسٹوڈنٹ ہیں، انہوں نے کہا کہ سر ایول کی طرف میں اٹریکٹ ہوتا ہوں لیکن میں بچنا چاہتا ہوں، اور نیکی کرنے کا دل نہیں اکثر کرتا، لیکن ایول کی طرف میں بہت اٹریکٹ ہوتا ہوں۔ Now this is his sincerity کہ اس نے یہ ریکگنائز کیا اور پوچھا اور وہ چینج ہونا چاہتا ہے۔ So I said to him کہ دعا کیا کرو بہت زیادہ کہ اے اللہ گناہ کو میرے لیے کراہت انگیز، نفرت انگیز بنا دے، اور حلال کو میرے لیے خوبصورت بنا دے، حلال کو میرے لیے بہت چاہت والا بنا دے۔